अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। तो आज मैं अपनी वीडियो का करती हूँ आगाज़, और ये था मेरा मॉर्निंग का टाइम। और आज जी जब मैं उठी तो उठ चुके थे, इवन के नाश्ता भी आज उनका हो चुका था, क्योंकि आज अम्मी जल्दी उठ गई थी। कुछ दिनों से मेरी तबीयत सेट नहीं थी, तो मैं आराम से ही उठ रही थी। और बस जी जब मैं उठी तो मैंने अपना नाश्ता किया, और इसके बाद जी बच्चे खेल रहे थे, तो उन्होंने मुझे ज़िद लगाई कि मामा आज ऐसा करें कि आप भी हमारे साथ खेलें। तो बस जी बीमारी में फिर पता है कि बच्चे भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थे, ना उन्हें हम लोग कहीं लेके जा सकते थे, जिस वजह से जी बस फिर हर वक्त वो घर पे ही थे। और इसके बाद जी आज मैंने की थी, कुछ कपड़े धोए थे। अल्लाह के आज तो बहुत ज़्यादा ठंड भी थी, और मौसम भी अच्छा खासा आज ठंडा भी था। और लेकिन हम लोगों ने फिर भी कपड़े धो देते हैं कि चलो नेक्स्ट डे अगर धूप निकलेगी तो सूख जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि बच्चे हैं, बच्चे तो हर रोज़ कपड़े गंदे करते हैं। वरना आपको पता है कि विंटर्स में तो इतना नहीं होता, लेकिन बच्चों के साथ तो पता है कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और फिर इसके बाद जी मैं आई थी टेरेस पे, क्योंकि मैं नीचे नहीं और मैंने कपड़े नीचे पोर्च में नहीं फैलाए थे। मैंने कहा चलो आज टेरेस पे फैला देती हूँ। और ये मैं आज आपको वेदर चेक करवाती हूँ कि यहाँ पे अच्छी खासी ठंड हो गई है। बल्कि कल भी यहाँ पे धूप नहीं निकली थी, और आज सेकंड डे है और यहाँ पे धूप नहीं निकली। और बस जी जब आज थोड़ा सा हमारे साथ ये मिसहैप हो गया कि जब हम लोगों ने कपड़े वॉशिंग मशीन में डाले, तो पता नहीं किसकी पॉकेट में टिशू था, और जब हम लोगों ने निकाले, और ऑटोमेटिक मशीन थी, जब वो टाइम ओवर हो गया तो हम लोगों ने उसमें से कपड़े निकाले, तो सारे कपड़ों में टिशू लग चुका था। तो बस फिर हम लोग ने कहा, पहले तो बहुत परेशानी हुई क्योंकि पता है कि एक तो सर्दियां हैं और आजकल, और फिर उसके बाद जी जब हम लोगों ने निकाले तो बस फिर हम लोगों ने कहा कि अब तो कोई हल नहीं हो सकता, और सेकंड टाइम नहीं धुलेंगे ये कपड़े। हम लोग ऐसा करते हैं, इसको ड्राई होने का वेट करते हैं, तो ये फिर अच्छी तरह ड्राई जब हो जाएंगे तो इसको झाड़ देंगे। बस यहाँ पे फिर मैं अपने कपड़े फैला रही थी। और ये है मेरा 2020 का सेकंड लास्ट व्लॉग। इंशाल्लाह ताला अब नेक्स्ट व्लॉग 2021 में आएगा। बस अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे लिए आने वाला साल बहुत अच्छा कर दे। बहुत से लोगों की बहुत सी प्लानिंग हो रही होंगी, अल्लाह ताला उनकी प्लानिंग को कामयाब करे, और हमारे ये जो वायरस आया हुआ है अल्लाह ताला इसको भी ख़त्म कर दे, और हर एक के हर मसला और हर मुश्किल को आसान कर दे, और बस हमें माफ़ भी कर दे, हमारी सख्तियाँ बस इतने में ही माफ़ कर दे, क्योंकि हम लोग तो बहुत गुनाहगार हैं, और अल्लाह ताला हमारी आजमाइशें बस इतने में ही माफ़ कर दे। और फिर जी इसके बाद जी मैं कपड़े जब फैला के नीचे आ गई थी, तो ये ऑरेंजेस मेरा भाई आया था मिलने के लिए, और वो मेरे लिए लेकर आया था। और आपको पता है कि जब मायके से कोई भी चीज़ आए और उससे इतना हो रहा होता है कि हमारे मायके से कोई चीज़ आई है, इवन कि हम लोग अपने ससुराल में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अच्छी होती हैं, लेकिन फिर भी जो मायके से चीज़ आ जाए उसकी तो बात ही अलग होती है। और जब वो लेकर आया तो मैं अपने हस्बैंड को भी बता रही थी कि मेरा भाई देखे मेरे लिए इतने ज़्यादा किन्नू लेकर आया, तो वो मुझे ये बता रहे थे कि इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं है, लेकिन उनके लिए नहीं होगी, लेकिन हमारे लिए तो हमारे माँ बाप से बढ़ के जब वो हमें कोई ऐसी चीज़ वगैरह देते हैं तो उनसे बढ़ के तो कोई चीज़ नहीं होती। और आई थिंक ये सभी लड़कियों के साथ यूँ ही होता होगा जैसे मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि मायका एक चीज़ ही ऐसी होती है कि हम लोग शादी से पहले इतना नहीं हो रहा था, लेकिन शादी के बाद जब हमें कोई भी ऐसी चीज़ मिल जाती है तो हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रही होती हैं, और उसकी बहुत ज़्यादा केयर भी हो रही होती है उन चीज़ों की। और बाज़ औक़ात जब मेरा भाई या कोई भी, मेरी अम्मी या मुझे कोई भी ऐसा कुछ कोई गिफ्ट वगैरह भी दें, तो मैं उसको इतना संभाल के यूज़ कर रही होती हूँ कि बस जी ये मेरे मायके से आई है या ये मुझे उन्होंने दी है। तो
اور مجھے یاد ہے کہ جب شادی سے پہلے ہمارے ماموں یا ہماری خالائیں کچھ بھی لے کر آتی ہوتی تھیں اور امی اتنا اس چیز کے ساتھ کرتی ہوتی تھی، اتنا سنبھال کے استعمال کرتی ہوتی تھی اس چیز کو، اور تب ہم لوگ امی کو کہتے ہوتے تھے کہ امی آپ کیوں اتنا کرتی ہیں، ہمارے گھر تو یہ سب چیزیں ہیں، لیکن تب ہمیں ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہوتی تھی کہ وہ اپنے مائکے سے لائے ہوئی چیزوں سے کیوں اتنی محبت کرتی ہیں اور اتنے آرام سے اور اتنی اچھے طریقے سے ان چیزوں کو استعمال کرتی ہیں۔ اور جب ماموں یا خالائیں یا کوئی ایسا آنے والا ہوتا تھا تو امی اتنا وہ چام بھی کر رہی ہوتی تھیں کہ آج میرا بھائی آ رہا ہے یا آج میری بہن آ رہی ہے۔ اور سچ پوچھیں حقیقت میں اب ان چیزوں کا احساس ہوتا ہے جب انسان خود وہ اسٹیپ سے گزرے، اور تب پتہ چلتا ہے کہ یہ واقعی رشتے بہت اچھے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اچھے رشتے بنائے ہوئے ہیں۔ اور بس جی یہاں پہ میں نے امی کو اورنجز کاٹ دیے تھے اور انہوں نے میرے لیے بنا دیا تھا جوس، کیونکہ وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ ایسا کرو کہ اورنجز تم کاٹ دو اور جوس میں بنا دوں گی۔ اور پھر اس کے بعد جی یہ تھا شام کا ٹائم، اور میرے ہسبینڈ لے کر آئے تھے سیور فوڈ، کیونکہ کچھ طبیعت سیٹ بھی نہیں تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ آج ایسا کرو کہ تم لوگ کھانا گھر پہ مت بناؤ اور میں باہر سے لے آؤں گا۔ تو وہ شام 4 بجے یہ کھانا لے آئے تھے، اور پھر اس کے بعد جی میں اس کو اچھی طرح نکال رہی تھی، کیونکہ جب طبیعت ٹھیک نہ ہو تو کچھ بھی بنانے کو بھی نہیں دل کر رہا ہوتا، اور میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ چلو جتنا تم لوگ ریسٹ کر سکتے ہو ریسٹ کر لو۔ اور بس پھر وہ گئے ہوئے تھے باہر، تو انہوں نے ہمیں کال کی کہ تم لوگ ایسا کرنا کہ آج کچھ بھی نہ بنانا، میں باہر سے ہی کھانا لے آؤں گا۔ اور پھر وہ آتے ہوئے سیور فوڈ لے کر آئے، بس اللہ تعالیٰ۔ لیکن میں سچ بتاؤں کہ جب بیمار انسان ہوتا ہے تب انسان کا کچھ بھی ایسی چیز کھانے کو دل نہیں کرتا، باہر والی چیزیں کھانے کو تو بالکل بھی دل نہیں کرتا۔ لیکن بچے تھے، پھر ہم لوگوں کو یہ ہوتا تھا کہ چلو بچے ایٹ لیسٹ بچے تو کچھ باہر سے کھا لیں، کیونکہ بہرحال تو ہمت تو بالکل بھی نہیں ہوتی تھی کہ اٹھ کے کچھ پکایا جائے یا کچھ بنایا جائے۔ اور بس پھر کوئی اگر باہر سے لے بھی آتے تھے وہ کچھ چیزیں یا ہم لوگ منگوا بھی لیتے تھے تو دل نہیں کرتا تھا بالکل بھی کھانے کو، اور ایک منہ کا ذائقہ بھی اتنا خراب ہوا تھا کہ بالکل بھی ایسا کچھ کھانے کو دل ہی نہیں کرتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب انسان بیمار ہو تو بے شک جتنی مرضی اچھی چیز ہو لیکن کھانے کو دل نہیں کرتا۔ بس اور بس یہ تندرستی ہزار نعمت ہے، تندرستی ہو تو ہر چیز اچھی لگ رہی ہوتی ہے، اور بلکہ ایسی ہی چیزوں کو کھانے کو دل بھی کر رہا ہوتا ہے، لیکن جب تندرست نہ ہو تو بندہ کو کوئی چیز بھی اچھی نہیں لگ رہی ہوتی۔ اور اس کے بعد جی یہ جو سیور فوڈ میرے ہسبینڈ لائے تھے یہ اسلام آباد، اس کے بعد جی یہ سیور فوڈ جو میرے ہسبینڈ لائے تھے یہ اسلام آباد میں سب سے فیمس فوڈ ہے۔ ان کا پلاؤ بہت ہی زیادہ مزے کا ہوتا ہے، اور ان کا روسٹ بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے۔ اگر کوئی بھی اسلام آباد ہے تو اسے لازمی ٹرائی کرے، یہ ان کا فوڈ بہت اچھا ہوتا ہے۔ اور جی ہم لوگوں نے منگوایا تھا رائس منگوائے تھے، اور ساتھ ہم لوگوں نے ایک چکن روسٹ منگوا لیا تھا۔ ہم نے کہا چلیں بچے بھی کھا لیں گے اور خوش بھی ہو جائیں گے۔ اور پھر اس کے بعد جی میں یہاں پہ دے رہی تھی سب کو کھانا، کیونکہ آلموسٹ سلمان بھی آج کل آفس کم جا رہے ہیں، وہ آلموسٹ گھر پہ ہی ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی اسے لائک اینڈ اپنے فرینڈس اینڈ فیملی میں شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور جو لوگ میرے چینل کو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ رکھیے گا اپنا بہت سا خیال، اور مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔